लेकिन दोस्तों इनसाइड में मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। इमरान खान की जमात की तरफ से ये ऐलान किया गया है जनाब कि अगर हमने फ़ाइनल कॉल दे दी और अगर हमने जो एहतजाज है उसके प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर दिया तो फिर वो जो सारे के सारे हकीमी नुस्खे हैं, वो जो कुश्ते हैं जो राना सनाउल्लाह साहब ने तैयार करके रखे हुए हैं इमरान खान साहब के लिए और उनकी जमात के लिए, वो तमाम के तमाम बेअसर हो जाएंगे। ये दावा भी किया गया है कि एक ऐसा वक्त आएगा कि राना सनाउल्लाह साहब खुद इमरान खान के पैरों पर आके बैठेंगे और उनके पैरों को हाथ लगाकर ये कहेंगे कि जनाब अल्लाह का वास्ता है हमारी जान छोड़ दो, अल्लाह का वास्ता है इस एहतजाज की कॉल को ख़त्म कर दो, क्योंकि इसकी वजह से अब हम किसी जोगे नहीं रह गए। ये बहुत बड़ा दावा है जो किया गया है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के एक मरकज़ी लीडर की तरफ से, एक ऐसे लीडर की तरफ से जो इमरान खान साहब के बहुत ही करीबी साथी रह चुके हैं और इमरान खान साहब के दौरे इक़्तिदार के अंदर मीडिया को कंट्रोल करने में उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। मेरा इशारा है इफ्तिखार दुरानी साहब की तरफ, जो इमरान खान साहब के दस्ते रास्त हैं, हर एक मौके पर उनके साथ मौजूद रहते हैं। उन्होंने एक टीवी टॉक शो के अंदर ये बहुत बड़ा दावा किया है और उनका ये मानना है कि जनाब ये जो इस मर्तबा की जो एहतजाजी कॉल होगी इमरान खान साहब की तरफ से, वो माजी में दी जाने वाली तमाम कॉल्स से हट कर होगी। इस किस्म का सरप्राइज़ होगा कि हुकूमत को लेने के देने पड़ सकते हैं। अब ये जो दावा सामने आया, इस दावे की क्या हकीकत है, इमरान खान साहब के पास कौन से ऑप्शंस मौजूद हैं और इमरान खान साहब क्या वाकई ही इस सूरत हाल से मौजूदा हुकूमत को परेशान कर सकते हैं, इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले इमरान खान साहब का एक छोटा सा जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि कल उन्होंने रात को जूम पर एक मीटिंग की है डिजिटल ब्रॉडकास्टर्स और माशी तज्जिया निगारों के साथ, और उस मीटिंग के अंदर भी इमरान खान साहब की तरफ से ये कहना था उनका कि जनाब मैं मौजूदा हुकूमत को कुछ ज़्यादा वक्त देने के लिए तैयार नहीं हूँ, अभी अपना मंसूबा किसी को नहीं बता रहा, जल्द अपना लाहे अमल दूंगा। और उन्होंने भी यही बात कही, उनका भी बिटवीन द लाइंस ये कहने का जो इशारा था वो यही था कि जनाब इस मरतबा एक सरप्राइज़ है जो मौजूदा हुकूमत के लिए होगा। और ये जो दोनों बातें हैं ये चूँकि एक दूसरे के साथ लिंक करती हैं, इसके ऊपर ज़रा थोड़ी सी तफसील के साथ बात करूँगा। लेकिन उससे पहले पंजाब का जिक्र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि पंजाब के अंदर एक नया तनाज़ा खड़ा होता हुआ नज़र आ रहा है, जिसके नतीजे में पंजाब और वफाक एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़े हो गए हैं। और मामला है वफाकी वज़रा के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी के पर्चे दर्ज कराने का, क्योंकि आईजी पंजाब के अहकामात के बावजूद जो CCPO लाहौर हैं गुलाम मोहम्मद डोगर साहब, उन्होंने ये पर्चे दर्ज करने का हुक्म सादर कर दिया था। और ये जो पर्चे थे मरियम औरंगज़ेब साहिबा पर, जावेद लतीफ़ साहब पर, MDV PTV पर और दीगर शख्सियात के ऊपर ये पर्चे हैं वो दर्ज कर लिए गए। और उसके लिए कुछ इस किस्म की इतलात हैं कि वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब की तरफ से ये हदायत की गई थी IG पंजाब को कि जनाब ये वाले पर्चे दर्ज करने हैं, जिस पर उन्होंने कहा कि जनाब ये कवायद के ख़िलाफ़ है, इस तरह के पर्चे दर्ज नहीं किए जा सकते। लिहाजा उन्होंने माज़रत कर ली, उन्होंने कहा जनाब ये काम मेरे बसों बाहर है। जिसके बाद CCPO लाहौर ने जो IG पंजाब है उनकी वाज़ेह डायरेक्शंस और अहकामात को पैरों की ठोकर पर रखते हुए ये FIRs दर्ज कर ली, जिसके बाद वफाक ने जो CCPO हैं डोगर साहब, उनको अपने ओहदे से हटाने का हुक्म दे दिया। उन्होंने कहा जनाब आप वापस आएँ और इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को आकर रिपोर्ट करें, जिस पर चौधरी परवेज़ इलाही साहब बरहम हो गए और उन्होंने वफाक को एक ख़त लिख दिया। उन्होंने कहा जनाब CCPO लाहौर पर आपका हुक्म नहीं चल सकता, उनको मैंने तैनात किया है और उनको हटाने का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ मेरा है। और उसके बाद उन्होंने CCPO गुलाम मोहम्मद डोगर साहब को ओहदा ना छोड़ने का हुक्म दे दिया। और जिसके बाद जो CCPO हैं उन्होंने भी ये बात लिख कर भिजवा दी है इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को कि जनाब मैं इस वक्त पंजाब हुकूमत के मातहत हूँ, चीफ़ मिनिस्टर पंजाब मेरा बॉस है, लिहाजा मैं उनके अहकामात के तहत ये ओहदा छोड़ने से इनकार कर रहा हूं। और ये एक ऐसी सिचुएशन डेवलप हो गई है जिससे वफाक और पंजाब एक दूसरे के आमने सामने आकर खड़े होते हुए नज़र आ रहे हैं। बुनियादी तौर पर मेरा ये नुक्ता नज़र है कि इस वक्त जो सिचुएशन चल रही है, इमरान खान साहब जिस तरीके से हुकूमत के ऊपर प्रेशर बनाना चाह रहे हैं, वफाकी हुकूमत को दबाव में लेके आना चाह रहे हैं, इस्टेब्लिशमेंट को दबाव में लेके आना चाह रहे हैं, उसके लिए पंजाब के महाज का गर्म होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
لیکن یہاں پر ایک امتحان ہے جو چودھری پرویز الہی صاحب کے سامنے آ چکا ہے، کیونکہ اس وقت اب انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کس کی کشتی میں سوار ہونا ہے، انہوں نے کس کا ساتھ دینا ہے، عمران خان کا یا اسٹیبلشمنٹ کا، کیونکہ وہ خود اس بات کا دعویٰ کرتے ہوئے آئے ہیں اور ہمیشہ سے انہوں نے اس بات کا دعویٰ بھی کیا ہے کہ میرا جو جھکاؤ ہے اور میرا جو تعلق ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ وہ کئی دہائیوں پر مشتمل ہے، لہٰذا یہ پاسبل نہیں ہو سکتا کہ میں 1 منٹ کے اندر وہ تمام کے تمام جو تعلقات ہیں ان کو کنویں میں پھینک دوں، پاسبل نہیں ہے۔ اور ساتھ انہوں نے دعویٰ بھی کیا تھا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان صاحب کے درمیان جو فاصلے ہیں ان کو کم کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن عمران خان صاحب یہ فاصلے کسی بھی صورت کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور دوسری طرف سے بھی اسی طرح کا رد عمل آ رہا ہے، وہ بھی عمران خان صاحب کو کسی طرح کی کوئی گنجائش دینے کے لیے تیار نہیں ہے، لہٰذا پرویز الہی صاحب کے لیے ڈو اور ڈائی کی سچویشن آ گئی ہے۔ ان کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے عمران خان کی کشتی میں سوار ہونا ہے یا اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دینا ہے، اور یہ دونوں فیصلے، دونوں میں سے جو بھی وہ ایک فیصلہ کریں گے، عمران خان کا ساتھ دیں گے تب بھی ان کو اس کی قیمت ادا کرنی پڑے گی، اور اگر وہ عمران خان کے خلاف اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیں گے تب بھی ان کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ اور یہی وہ صورتحال ہے جس نے ایک مرتبہ پھر چودھری پرویز الہی کو یہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے کہ کیا ان کو واپس چودھری شجاعت حسین صاحب سے رجوع کرنا چاہیے یا نہیں۔ اس حوالے سے کچھ جو قافلی کے ذرائع ہیں ان کی طرف سے ایک انفارمیشن ہے جو شیئر کی گئی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ چودھری خاندان کی ایک جو بیٹی ہیں، ایک جو صاحبزادی ہیں، ان کی طرف سے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی صاحب کے درمیان جو تعلقات ہیں ان کو بحالی کی کوشش کی گئی ہے، اور اس کے نتیجے میں چودھری پرویز الہی صاحب کی چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ ایک ملاقات بھی ہوئی ہے، جس میں وہ جو ان کی صاحبزادی تھیں وہ بھی وہاں پر موجود تھیں، اور صاحبزادی نے رو رو کر یعنی اپنے جو دونوں بڑے ہیں ان سے یہ فریاد کی کہ جناب آپ اپنے آپسی جو اختلافات ہیں وہ ختم کر دیں، کیونکہ پبلک کے اندر اور خاندان کے اندر اس حوالے سے یہ جو رفٹ آئی ہے اس کی وجہ سے بہت ہی زیادہ جو جسے کہہ سکتے ہیں دوریاں وہ بڑھنا شروع ہو گئی ہیں، اور یہ کسی بھی صورت ایک اچھا طرز عمل نہیں ہے، جس کے بعد چودھری شجاعت حسین صاحب کی طرف سے نرم رویے کا بھی اظہار کیا گیا، چودھری پرویز الہی صاحب کی طرف سے بھی نرم رویے کا اظہار کیا گیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، چودھری پرویز الہی صاحب سے کہیں کہ وہ معاملات کو ٹھیک کریں، میری طرف سے معاملہ ٹھیک ہی ٹھیک ہے۔ جس پر چودھری پرویز الہی نے کہا کہ جناب یہ معاملات اس وجہ سے خراب ہوئے تھے جب آپ نے مجھے اعتماد کا ووٹ لینے سے روکا تھا۔ تو بات وہیں پر ہے کہ جناب چودھری شجاعت حسین صاحب نے کہا کہ جناب آپ میرے چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہیں، میں عمران خان کے چیف منسٹر کے کینڈیڈیٹ کی سپورٹ نہیں کر سکتا، جس کے بعد وہ جو بچی تھی اس نے دوبارہ اپنا رول پلے کیا، اور انہوں نے کہا کہ جناب اس بات کو بھی ہم نہیں چھیڑتے کہ کون کس کا کینڈیڈیٹ ہے، سیاست سے الگ ہو کر جو فیملی کے ریلیشنز ہیں ان کو بحال کرنا چاہیے، جس پر یہ اتفاق کیا گیا کہ بہت جلد مونس الہی صاحب کی بھی چودھری شجاعت حسین صاحب سے ملاقات ہوگی، اور اس کے بعد مونس الہی صاحب کی ملاقات ہوگی چودھری شافع حسین صاحب سے اور چودھری صالح حسین صاحب سے، جہاں پر اس ملاقات کے اندر چودھری پرویز الہی بھی موجود ہوں گے، چودھری شجاعت حسین صاحب بھی موجود ہوں گے، اور وہ معزز خاتون بھی وہاں پر موجود ہوں گی، اور اس معاملے کو طے کرانے کی کوشش کی جائے گی۔ وجہ اس کی کیا ہے، اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ اس کی ضرورت اسی وجہ سے پیش آ رہی ہے کیونکہ چودھری پرویز الہی صاحب کی جتنی بھی پالیٹکس ہے وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کی چھتر چھایا کے نیچے ہی ہے، اور یہ والا جو فیصلہ اب انہوں نے کرنا ہے کہ انہوں نے کس سائٹ پر جانا ہے، اس لیفٹ سائٹ پہ جانا ہے، رائٹ سائٹ پہ جانا ہے، عمران خان صاحب کے ساتھ جانا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جانا ہے، اس کا فیصلہ بھی وہ اکیلے نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کا جو بوجھ ہے وہ اٹھانا پڑے گا، اور اس کے لیے اب ضروری ہے کہ چودھری شجاعت حسین صاحب کو فرنٹ پر آنا چاہیے، اور اسی سینیریو کے اندر مسلم لیگ نون کی ایک خاتون ایم پی اے ہیں اور ترجمان بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں، عظمیٰ بخاری صاحبہ، ان کی طرف سے بھی ایک جو سٹیٹمنٹ ہے وہ سامنے آئی ہے، جس کے اندر انہوں نے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ جناب ابھی ہمیں پنجاب حکومت گرانے کی جلدی نہیں ہے۔ جلدی کیوں نہیں ہے؟ ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی ہم چودھری پرویز الہی صاحب کے فیصلے کا انتظار کرنا چاہیں گے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف عمران خان کے بیانیے پر ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے یا نہیں، کیونکہ اگر وہ عمران خان صاحب کے بیانیہ جو اس فوج کے خلاف ہے اس کے ساتھ کھڑے رہیں گے
तो फिर हमें चौधरी परवेज़ इलाही को गिराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, चौधरी परवेज़ इलाही साहब खुद ब खुद ही गिर जाएंगे। और ये एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट है जो इसी बात की तरफ इशारा कर रही है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के लिए सब अच्छा नहीं है और उन्होंने अब इस बात का फैसला करना है कि उन्होंने किस तरफ जाना है। चूँकि मोनस इलाही साहब जो उनके साहबजादे हैं, उन्होंने तो अपनी डायरेक्शन को वाज़े किया हुआ है। वो ये समझते हैं कि हमें इस वक्त इमरान खान साहब की जो स्विंग है उसका हिस्सा बनना चाहिए और इसके साथ साथ वो अपना एक नया प्रेशर ग्रुप जो है पंजाब में वो उसको डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब का मामला दूसरा है क्योंकि वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की नज़ाकतों को समझते हैं। वो बहुत ज़्यादा ऐसे खेलों का हिस्सा रह चुके हैं। वो किंग्स पार्टी का भी हिस्सा रह चुके हैं और किंग्स पार्टी के तौर पर उन्होंने मरकज़ में भी हुकूमत बनाई है। चौधरी शुजात हुसैन साहब मुशर्रफ दौर के अंदर वज़ीर आज़म भी रहे और चौधरी परवेज़ इलाही साहब पंजाब का चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं। लिहाजा उनको इस बात का अंदाज़ा है कि दरिया में रहकर मगरमच्छ से बैर नहीं किया जा सकता और इस बैर के क्या नताइज हासिल हो सकते हैं। लिहाजा ये देखना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब फ्यूचर के अंदर अब कौन सा फ़ैसला करने जा रहे हैं, क्योंकि इमरान खान साहब ने अब इस बात का फ़ैसला कर लिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अंदरूनी ज़राए हैं उनका ये मानना है और इस्लामाबाद के जो बहुत ज़्यादा बाखबर सर्कल्स हैं उनके अंदर भी ये इतला बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ गर्दिश कर रही है कि इमरान खान साहब फ़ाइनल कॉल देने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हैं और वो ये समझते हैं कि फ़ाइनल कॉल दिए बगैर वो अपने मुतालबात को अमली जामा नहीं पहना सकते। और उस वक़्त उनका मेन मुतालबा ये नहीं है कि फ़ौरी तौर पर इंतखाबात कराए जाए। इस वक्त उनका मेन मुतालबा ये है कि जनाब चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की जो मुमकिना अपॉइंटमेंट होने जा रही है नवंबर में, उस अपॉइंटमेंट के रास्ते में किसी न किसी तरीके से रुकावट पैदा की जाए और मौजूदा हुकूमत से ये राइट जो है वो वापस ले लिया जाए उस वक्त तक जब तक नए इलेक्शंस ना हो जाएं। इस बात का तो उनको भी अंदाज़ा है कि इस वक्त नए इंतखाबात मुमकिन नहीं है क्योंकि दो सूबे इस वक्त सैलाब की वजह से बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं और वहाँ पर जो नॉर्मल लाइफ है उसका आगाज़ नहीं हो सका। और ख़ुद अभी हुकूमती इदारों का ये मानना भी है कि कम से कम सिंध के अंदर ये जो पानी है इसको उतरने में 6 महीने लगेंगे। 3 से 6 महीने का ये टाइम दिया है। इसका मतलब ये है कि अगले 3 से 6 माह के अंदर इंतखाबात होना मुमकिन नहीं है कम से कम सिंध में और बलूचिस्तान में। लिहाजा ऐसी सूरत में इमरान खान साहब ये चाहेंगे कि इस दौरान जो मौजूदा हुकूमत है वो नए चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट ना करे। इसीलिए वो अपना दबाव भी बढ़ाते चले जा रहे हैं और अगले जो नेक्स्ट लेवल है, अगला जो कदम है वो उसकी तरफ जा रहे हैं। और अब उनको इस बारे में यकीन हो चला है कि जनाब ये जो डेड लॉक हो चुका है उनका इस्टेब्लिशमेंट के साथ, वो डेड लॉक भी किसी सूरत ख़त्म नहीं हो सकता। लिहाजा उस डेड लॉक को ख़त्म करने के लिए एक नेगोशिएशन की विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को खोलने के लिए ज़रूरी है कि वो सड़कों पर आए, जिसकी वजह से उन्होंने अपने करीबी रुफ़क़ा को इस बात का इशारा दिया है कि मुमकिना तौर पर सितंबर के आखिरी हफ्ते में वो अपनी फ़ाइनल कॉल का ऐलान करेंगे। और इसीलिए वो आज लाहौर भी आ रहे हैं जहां पर उन्होंने वकला कन्वेंशन से ख़िताब भी करना है। ऑल पाकिस्तान वकला कन्वेंशन, ये जो हाई कोर्ट बिल्डिंग है यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री है वहाँ पर इसका बंदोबस्त किया जा रहा है। और जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक ये वकला कन्वेंशन या तो ख़त्म हो चुका क्योंकि 2 बजे का टाइम था, लेकिन अभी तक इमरान खान साहब लाहौर पहुँचे नहीं हैं। लेकिन देखना यह है कि इस कन्वेंशन के अंदर कौन सी वो नई बात करते हैं, क्योंकि कल जो उन्होंने बात की कि जनाब मैं अभी अपना मंसूबा किसी को नहीं बता रहा था, हम मौजूदा हुकूमत को ज़्यादा वक्त नहीं देंगे। इसका मतलब यही है कि अगले 10 से 15 दिन के अंदर अंदर तारीख और फाइनल कॉल ये दोनों ही आ जाएंगी, जिसके बाद हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ना शुरू हो जाएगा। और यही वजह है कि इसके जवाब में राना सनाउल्लाह साहब की तरफ से ये कहा गया कि इस मरतबा इमरान खान साहब का इस्लामाबाद में शायान शान इस्तकबाल किया जाएगा और जो पिछली दफ़ा उनको रियायत मिली थी इस मरतबा वो रियायत नहीं मिलेगी, जिसके जवाब में इफ्तिखार दुरानी साहब ने टीवी पर आकर इस बात का इशारा किया कि जनाब आपको तो पता ही नहीं है हम करने क्या जा रहे हैं, हम आपके लिए एक ऐसा सरप्राइज़ लेके आएंगे, एक ऐसी चाल चलेंगे, एक अनोखा इस तरह का कोई एहतजाज करेंगे जिसके नतीजे में
آپ کو خود گھٹنوں کے بل جھک کر عمران خان صاحب کے دربار میں حاضر ہونا پڑے گا اور ان سے اپنے لیے ریلیف مانگنا پڑے گا۔ اب یہ والا جو دعویٰ ہے افتخار درانی صاحب کا، یہ بہت بڑا دعویٰ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کچھ آؤٹ آف دی باکس کرنا چاہ رہے ہیں۔ اگر وہ آؤٹ آف دی باکس کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ ممکنہ طور پر کیا ہو سکتا ہے؟ اب اگر ہم ماضی میں دیکھیں، جس وقت عمران خان صاحب لاہور سے آزادی مارچ لے کر چلے تھے اسلام آباد اور ڈی چوک وہاں پر وہ پہنچے تھے، اور جس وقت وہ کشمیر ہائی وے کے اوپر موجود تھے، تب بھی ان کا یہ کہنا تھا کہ آج شام کو جلسے میں میں ایسا اعلان کروں گا جس پر اگر ایگزیکیوٹ ہو گیا تو نواز حکومت صرف چند دن کی مہمان رہ جائے گی۔ اور اسی شام جلسے سے جب انہوں نے خطاب کیا تھا تو انہوں نے سول نافرمانی کی کال دی تھی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جناب بجلی کے بل جمع نہ کرائیں، آپ گیس کے بل جمع نہ کرائیں، آپ ٹیکس دینا بند کر دیں، آپ جو بینکنگ چینل ہے اس کے ذریعے پیسے نہ بھیجیں پاکستان میں، یعنی پاکستان کو معاشی طور پر تباہ و برباد کرنے کا انہوں نے اس وقت منصوبہ دیا تھا۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ خود انہوں نے ہی اس بات کو تسلیم نہیں کیا، انہوں نے اپنے گھر کی بتی نہیں کٹوائی تھی بلکہ بل پے کر دیے تھے، لہٰذا اس وقت جو انہوں نے آؤٹ آف باکس سلوشن دیا تھا وہ اس وقت بھی ایگزیکیوٹ نہیں ہو سکا تھا۔ اس مرتبہ ان کا آؤٹ آف دی باکس جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں منصوبہ ہے، جس کا اشارہ فواد چودھری صاحب دے چکے ہیں، میرا خیال ہے کہ اس سے زیادہ اور کوئی منصوبہ ان کا ہو نہیں سکتا کہ اسلام آباد کا گھیراؤ کر لیا جائے۔ اور اس بات کا میں کئی مرتبہ ذکر بھی کر چکا ہوں کہ عمران خان صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد جانے والے یا اسلام آباد تک آنے والے تمام راستے خیبر پختونخوا، پنجاب اور آزاد کشمیر سے ہو کر آتے ہیں، لہٰذا اگر ان راستوں کو بند کر دیا جائے، وہاں پر اگر ان راستوں پر دھرنا دے دیا جائے تو پھر اسلام آباد کا جو رابطہ ہے وہ ملک کے دیگر حصوں سے کٹ جائے گا، اور ایسی صورت میں حکومت کے اوپر بہت زیادہ دباؤ آئے گا اور وہ عمران خان صاحب کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ افتخار درانی صاحب نے بھی اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جو بیان ہے وہ دیا ہے کہ جناب ایسا ہم عمل کریں گے جس کے نتیجے میں آپ گھٹنوں کے بل جھکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام آباد کے محاصرے کا جو پلان ہے اس کو پاکستان تحریک انصاف کے اندر کم از کم فائنلائز کر لیا گیا ہے، اور عمران خان صاحب جس وقت یہ فائنل کال دیں گے اسی وقت اس کے اوپر ایگزیکیوشن بھی کی جائے گی، اور یہ وہی لمحہ ہوگا جب چودھری پرویز الہی کا ٹیسٹ ہوگا کہ وہ کس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ یہ نہیں ہو پائے گا اس وقت کہ وہ اوپر سے عمران خان صاحب کا ساتھ دینے کی بات کریں یا اوپر سے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دینے کی بات کرے لیکن اندر کھاتے کوئی دوسری کارروائی ڈال دیں، ایسا پاسبل نہیں ہو پائے گا۔ عمران خان صاحب کی فائنل کال سے پہلے چودھری پرویز الہی صاحب کو اپنی جو پوزیشن ہے اور اپنی جو الائنمنٹ ہے ایدر وے عمران خان صاحب کے ساتھ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اس کو واضح کرنا ہوگا، اور چودھری پرویز الہی صاحب کا یہ فیصلہ عمران خان صاحب کی احتجاجی تحریک کے مستقبل کا تعین کرے گا کہ وہ احتجاجی تحریک کا اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا، کامیاب ہوگی یا ایک مرتبہ پھر ناکامی کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔